नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि बहुत से रोज़ेदार वो हैं जिन्हें रोज़ों से प्यास के सिवा कुछ हासिल नहीं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बज़्म सनागर और मैं हूँ आपका मेज़बान राव करामत सनागर। मेरे साथ मौजूद हैं मेरी को-होस्ट साहिबा सिद्दीकी। हमारी जानिब से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, बज़्म सनागर रोज़ाना आप इसे वक्त मुलाहिज़ा करते हैं जिसमें नातिया मुकाबलों का सिलसिला जारी था और आज तकरीरी मुकाबले का ग्रैंड फिनाले है और ब्रेक के बाद आप इस मुकाबले को देख सकेंगे। और चलते हैं आज के मेहमानों के तारुफ की जानिब। आज के जो पहली मेहमान शख्सियत है जनाब मोहतरम डॉक्टर सबीन तनोली, जो कि चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं ऑल पाकिस्तान तनोली इत्तेहाद वेलफेयर ट्रस्ट के। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? आपको हमारी बस में बहुत बहुत खुशामदीद। और आपके साथ मौजूद हैं फराज अहमद तनोली साहब, जो कि प्रेसिडेंट मुस्लिम लीग नून PS 110 के हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आपको बहुत बहुत खुशामदीद। जी साहिबा। जी, मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं बहुत ही प्यारी आवाज़, बहुत ही खूबसूरत अंदाज, फ़ायज़ा कामरान मेरे साथ यहाँ मौजूद है। फ़ायज़ा, बहुत बहुत खुश आमदीद हमारी इस बज़्म सनागर में। बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह, ना सिर्फ सना खान रसूल हैं बल्कि एंकर पर्सन भी हैं। बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए मैंने कहा ना खुश अंदाज। और आपके साथ मौजूद हैं मुल्क पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ मजहबी शख्सियत डॉक्टर मोहम्मद आलम आसी साहब। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। कैसे हैं मोहम्मद साहब? खैरियत से हैं? आपको भी इस बात में बहुत बहुत खुश आमदीद। और हमारे साथ मौजूद हैं एजाज़ी तकरीर करने के लिए सैयदा शमामा महमूद साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। गुजारिश करूँगा कि आज अपनी जो तकरीर है इसका मौजू हमें बताएं। मेरी तकरीर का मौजू है सीरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी, शुरू कीजिए। बिस्मिल्लाह। पस्ती से बुलंदी की तरफ परवास करती हूँ, पस्ती से बुलंदी की तरफ परवास करती हूँ, खुदा के बाबरकत नाम से आगाज़ करती हूँ। मौजू सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सदर वक़ार हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले अरब में जहालत का दौरा था। इंसानी कदरें नापैद थी। इंसान गुरूहों में तकसीम दर तकसीम था। इंसानियत अमन की मतलाशी थी। ऐसे में रहमत खुदावंदी को जोश आता है और इरशाद होता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। आपके बारगाह की निस्बत से ज़मीन अर्जमन बनी, आपके नालैन पाक से आसमान बुलंद हो गए। आपने मस्जिद नबी को सिर्फ अदायगी नमाज के लिए मुख्तस ना किया, बल्कि ये दुनिया की पहली ऐसी दर्जगाह थी जहाँ अखलाक सिखाए जा रहे थे, जहाँ माशरत जन्म ले रही थी, जहाँ साबिर और जाहिद तैयार हो रहे थे। फिर इस फलक ने देखा, इस दर्जगाह से फारिगुल तहसील होने वाले कौन थे? वो थे अबू बकर। जब आपके आंसू का कतरा रुक़े अनवर पर गिरता है तो कहते हैं हुजूर साहब ने डस लिया है, तकलीफ की शिद्दत है, लेकिन पाँव इसलिए ना हटाए कि आपके आराम में खलल ना पड़े। हाजरीन महफिल वो थे उमर कि जिन्होंने आधी दुनिया पर हुकूमत की। वो पैवन लगे कपड़े पहनकर जमीन पर बैठकर सारे फैसले करते थे। वो थे बहादुरी और शुजाअत की मिसाल अली कि जिनके जुल्फ़िकार के सामने किसी काफिर में खड़े होने की हिम्मत न थी। ये मेरे नबी की तरबियत है। वो थे हया के पैकर उस्मान। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी, कंटिन्यू करें। के बारे में हुजूर ने खुद फरमाया, उस्मान से तो फरिश्ते भी हया करते हैं। मैं अपनी तकरीर का इख्तिताम इस शेर से करूंगी। अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार वैसा नहीं कोई। तुम सा तो हंसी आँख ने देखा नहीं कोई, तुम सा तो हंसी आँख ने देखा नहीं कोई, ये शान लताफत है कि साया नहीं कोई। ऐ ज़र्फ नजर देख मगर देख अदब से, ऐ ज़र्फ नजर देख मगर देख अदब से, सरकार का जलवा है तमाशा नहीं कोई, सरकार का जलवा है तमाशा नहीं कोई। आप सबकी समातों का बेहद शुक्रिया। वाह वाह वाह, क्या क्या कहना चाहेंगी साहिमा? मैं तो बस ये देख रही थी बच्ची के जो एक जोश था ना, एक बलबला, वो चीज़ के बच्चों में अगर ये चीज़ आ जाए तो वाकई हकीकत में, क्योंकि यही यूथ जो है ना हमारा, ये सरमाया है हमारी कौम के लिए, हमारे पाकिस्तान के लिए। कीप इट अप बेटा, कीप इट अप। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। डॉक्टर साहब, आपकी जानिब आऊँगा। सबसे पहले जानना चाहूँगा जो आपकी वेलफेयर है, इसके हवाले से आप हमारे नाज़रीन को कुछ बताएं। सर, हमारी वेलफेयर ट्रस्ट वेलफेयर है और ये हमारी कौम के नाम पे बनी है, लेकिन इसमें अवाम उन्नास की खिदमत की जाती है, आलम इंसानियत की खिदमत की जाती है और मुख्तलिफ पहलुओं में हेल्थ के हवाले से हो, एजुकेशन के हवाले से हो,
لیگل پوائنٹ آف ویو سے ہو، لوگوں کی مدد ان کی دہلیز تک ان کو پہنچائی جاتی ہے. جیسے رمضان المبارک کا مقدس ماہ چل رہا ہے، اس میں بغیر کیمرے کی اس کو بساک کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے لوگوں کی دہلیز تک ہم مدد پہنچا رہے ہیں الحمدللہ سے. بہت زبردست، اچھی بات ہے. نشر و نمائش نہیں کی جا رہی اس کی، زبردست زبردست، یہ بہت اچھی بات ہے. کیونکہ اس میں بہت سارے لوگوں کی عزت نفس کا خیال رکھنا پڑتا ہے. بالکل بالکل ایسے ہی. فراز احمد تنولی صاحب، مسلم لیگ نون سے آپ کا تعلق ہے، اور سب سے پہلے تو یہ جاننا چاہوں گا کہ مسلم لیگ نون کا ہی آخر انتخاب کیوں کیا آپ نے؟ اتنی ساری جماعتیں تھیں، کسی اور جماعت میں بھی جا سکتے تھے، آخر کیا وجہ ہے؟ یہ بائی برتھ اب کہہ لیں کہ ہمارا جو ہے پچھلی میری 20 سال سے میری جو ہے رفاقت ہے، 20 سال کا عرصہ، 2007 سے میں نے اس کو جوائن کیا. تو یہ سمجھ لیں کہ ہمارے خون میں ہی جو ہے وہ، اس کے علاوہ آپ نے کوئی دوسری پارٹی کو بھی جوائن کی. اچھا، مطلب بائی برتھ خاندانی آپ کا خاندانی سلسلہ وہ ایک چل رہا تھا. سلسلہ چلتا تو اس کے ہوا علاوہ ہے. کوئی کوالٹیز آپ کو نظر نہیں آتی مسلم لیگ نون میں؟ دیکھیں، بیچ میں ایسا لگا تھا کہ ہمیں ایک جماعت آئی تھی تحریک انصاف کے نام سے، ہمیں لگا تھا کہ وہ کچھ بہتر کرے گی، لیکن آپ کی نظر میں کر نہیں سکی. ٹھیک ہے. اچھا، آپ کا جس علاقے سے تعلق ہے اس کے وہاں کے جو مرکزی جو بڑے مسائل ہیں وہ کیا کیا ہیں، اور اس کے لیے مسلم لیگ نون جو ہے وہ کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں، سب سے بڑا مسئلہ تو ہمارے علاقے میں جو ہے وہ ڈیفینس کلفٹن میں پانی کے ایشو ہے. ٹھیک. پانی، دیکھیں سارے لوگ، میں سمجھتا ہوں کہ ڈیفینس کلفٹن کے جتنے بھی رہائشی ہیں، ٹیکس پیئر ہیں سارے لوگ، اور پانی کا اتنا ایشو ہے وہاں پہ کہ ہمارا ہی پانی ہمارے اوپر ہی پیسوں پہ وہ بیچا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ گزشتہ 20 سال سے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے، وہ اس ایشو کو ٹھیک طریقے سے ٹیک اپ نہیں کر سکی. ان کو جبکہ 2018 میں جب میاں صاحب کی گورنمنٹ تھی تو پانی کا کیف اور پروجیکٹ دیا گیا تھا، میرے خیال 40 کروڑ گیلن جو تھا اس کا یومیہ تھا، تو وہ پروجیکٹ بھی ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہو پایا. اور اس کے بعد ابھی دیکھیں ہمارے شہر میں ٹینکر مافیا کا راج ہے، آئے روز لوگ وہ جو ہیں وہ کچلے جا رہے ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی پرسان حال نہیں ہے. فی الفور اس پہ سندھ گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے. پانی ایک میں سمجھتا ہوں کہ بیسک نیڈ ہے. تو ہم بڑے بڑے بلند و بانگ دعویٰ کرتے ہیں لیکن ہمارے یہاں پانی ہی نہیں ہے. آج دن تک تو 70 سالوں میں ہمیں صاف پینے کا پانی ہی نہیں مل سکا. تو اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا سیریس ایکشن لینا چاہیے، خاص کر پانی کے حوالے سے. جو ہمارے یہ جو لوگ آئے روز ٹینکر دیکھیں کیا حالات ہیں، لوگ کچلے جا رہے ہیں، ہمارے ٹینکر مافیا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بالکل اس کے خلاف اقدامات کرنے چاہیے. اور اس میں باقاعدہ میں سمجھتا ہوں کہ سندھ اسمبلی میں قانون سازی بھی کی جانی چاہیے کہ ایک ٹینکر والا وہ دن دیہڑے آتا ہے. گورنر صاحب نے آواز اٹھائی تو ہے اس کے لیے. جی، وہ ابھی ایم کیو ایم نے اس پہ آواز اٹھائی ہے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ان کو، انہوں نے کافی حد تک اس پہ آواز اٹھائی ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ سندھ اسمبلی میں قانون سازی بھی کی جانی چاہیے کہ ایک ٹینکر والا آتا ہے، وہ دن دیہڑے کسی کو مار کے چلا جاتا ہے، 24 گھنٹے بعد اس کی ضمانت ہو جاتی ہے. اس پہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ دیکھنا چاہیے. بالکل. فائزہ، آپ کی جانب آتا ہوں، کیسا لگا آپ کو یہ سفر ایک ثنا خوانی سے لے کے اینکر پرسن بننے تک؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ سب کو رمضان مبارک، جو کہ اب ہم سے جدا ہونے والا ہے، الوداع ہے. میری طرف سے ایڈوانس عید مبارک. لیکن پھر بھی ابھی کچھ ساتھ باقی ہیں، اس کا بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں. سفر الحمدللہ اچھا لگا، مشکل لگا، لیکن آپ نے چونکہ میری حوصلہ افزائی کی اور پھر جب شروع کیا تو کچھ دن تک تو لگا کہ کیا ہو رہا ہے، کیا کر رہی ہوں میں. جب آپ دیکھتے ہیں ریکارڈنگز بعد میں دیکھی تو، مگر پھر آہستہ آہستہ گائیڈنس کے ساتھ تو پھر بہتری آتی گئی. اور پھر جب میں یہاں بیٹھی ہوتی تھی تو پیچھے سے آپ ٹاک بیک میں باتیں ہو رہی تھی، تو پھر الحمدللہ آخری روزے تک کچھ معاملات بہتر ہو گئے. اس کا مطلب ہے کہ استاد اچھا ہو تو آپ سیکھ جاتے ہیں. بالکل. پھر اس کے بعد عید کے شوز کی آپ کے ساتھ تو مزید بہتری آتی گئی الحمدللہ. مستقبل قریب میں کیا پلاننگ ہے آپ کی آگے؟
अभी ये सरप्राइज है, अच्छा, इंशाल्लाह surprise ताला बताऊंगी ईद के बाद। ठीक है। अच्छा, गुजारिश करूंगा कि आप अपनी खूबसूरत आवाज़ में नजराने अकीदत पेश करें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कोई मिसल मुस्तफा का कभी था ना है न होगा, कभी था ना है न होगा, किसी और का ये रुतबा कभी था ना है न होगा, कभी था ना है न होगा, कोई मिसल मुस्तफा का। उन्हें खल्क करके नाज़ा हुआ आप दस्ते कुदरत, उन्हें खल्क करके नाज़ा हुआ आप दस्ते कुदरत। कोई शाहकार ऐसा कभी था ना है न होगा, कोई मिसल मुस्तफा का। और मैं हूँ वक्फ नात खानी किसी और का कसीदा, मेरी शायरी का हिस्सा कभी था ना है न होगा, कभी था ना है न होगा, कोई मिसल मुस्तफा का कभी था ना है न होगा, कोई मिसल मुस्तफा का। माशाल्लाह फायजा, बहुत प्यारा। फायजा आपको सलामत रखे। डॉक्टर साहब, आपकी जानिब आऊँगा। आखिरी अशरा है रमज़ान मुबारक का और चंद दिन बाकी है, क्या कहना चाहेंगे इस आखिरी अशरे के हवाले से? मैं अपने करम फरमा का शुक्रगुज़ार हूँ और आपकी कदरदानी पर मैं एहसानमंद हूँ, अल्लाह के रसूल पर, आप सबका। देखिए, हमें जो एक सिंपल सी तकरीर और मसानीद पे रुस्तम से जो एक दुआ नबवी सीरत से सिखाई जाती है, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, आखिरी अशरा की दुआ है। ये अजिरनी मिनन नार सिर्फ एक लफ्ज़ या हरफ या एक सेंटेंस या कलमा ये अरबी फसाहत व बलागत का जो है ना एक अदायगी ही नहीं है, इसका ताल्लुक़ आपके बिहेव से है। इस्लाम की कोई इबादत ऐसी नहीं है जो आपके मामलात को सवार के ना देखा है। जब आप अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, अल्लाह मुझे आग से निजात दे, आपके अंदर गुस्सा है तो आपने ये दुआ नहीं पढ़ा। आपके अंदर नफ़रत है, आपने ये दुआ नहीं पढ़ा। आपके अंदर तहक़ीरपन है, आपने ये दुआ नहीं पढ़ा। आपने जो है किसी को कमतर जाना, आपने ये दुआ पढ़ा लेकिन एक लफ्ज़ी अदा किया, अमलन आपने इसका असर नहीं लिया। आज मुस्लिम उम्मा अगर बैतुल मुक़द्दस में जो कुछ भी हो रहा है, ये कौन सी ऐसी नार उनके अंदर है कि उनके अंदर ईमानी नूर नहीं दाखिल हो रहा, और मुस्लिम उम्मा, बच्चे, बूढ़े, जवान, बेटियां, ख़वातीन, किस तरीक़े से हमारा हाल है। क्या हमें अल्लाह के नार का डर नहीं है? ये हमने अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार पढ़ के अपने आप को रुख़सत कर लिया है कि मुसलमानों के साथ कुछ भी होता रहे, उनके मामलात पे हमारा कोई हक़ नहीं, कोई कमांड नहीं है, कोई सुपरविज़न नहीं है हमारी। तो हमें चाहिए कि अल्लाह से जब अजिरनी या अजिरना, जमा का सीखा अजिरना है, अजिरनी मुतकल्लिम वाहिद का सीखा है, पढ़े तो ये देखे भी बीवी के साथ बिहेव क्या है, बेटे के साथ बिहेव क्या है, शागिद के साथ बिहेव क्या है, नीचे माशरती माहौल में हमारे अमली ज़िंदगी में हमारा रवैया क्या है।
تو ہم اپنے اجرنی من النار کے ذریعے سے ہم جو ہے عملی طور پر پیش کریں کہ وہ جو آگ ہے نفرت کا، غصہ کا، کبر کا، نخوت کا، تکبر کا، دوسرے کو کمتر جاننے کا، کیا وہ ختم ہوا ہے؟ پھر تو اجرنی من النار قبول ہے. اگر وہ سب موجود ہے تو یہ رسم ہے، رسم سے نکلیں، حقیقت پہ داخل ہو. اللہ اس کی توفیق عطا واہ فرمائے. واہ واہ، بہت خوبصورت بات. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا. اور اسی کے ساتھ شامل کرتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. حالات کے قدموں پہ قلندر نہیں گرتا، ٹوٹے بھی تو تارا تو زمیں پر نہیں گرتا، اور گرتے ہیں سمندر میں بڑے شوق سے دریا، لیکن کبھی دریا میں سمندر نہیں گرتا. بزم سناگر میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں ہوں آپ کا میزبان فرزان احمد، اور بتاتے چلیں وقت ہوا ہے تقریری مقابلے کا. اور آج تقریری مقابلے کا گرینڈ فنالے ہے، اور اس گرینڈ فنالے کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں انٹروڈیوس کرواتا چلوں آپ کے سامنے جو پورا رمضان پورے اس تقریری مقابلے میں ہمارے درمیان منصف کے فرائض انجام دیتے رہے، ہمارے محترم حسن مرزا صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. کیسے مزاج ہیں؟ خیریت سے؟ الحمدللہ. حسن دل کی دھڑکنیں تیز ہیں بچوں کی، اور کچھ آپ کی بھی. بچوں کی میری بھی ہے، ذمہ داری زیادہ ہے. ذمہ داری زیادہ ہے، بالکل ایسا ہی ہے. اچھا، مقابلہ شروع کرنے سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے تمام ہی سپانسرز کا، جن میں شامل ہے نیلسن پینٹ جو ہے رنگ زندگی کا، ساتھ ہی ساتھ العابد ایجوکیشنل سوسائٹی، دی گریسفل گرامر اسکول، بولتی کتابیں جاوید پبلیشر، cardspeaker.com، کرشی جامع شیری، فاسٹر بلیک کوبرا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہر پل تازہ چائے اور ریکول سیرپ. تو حسن اجازت ہے مقابلے کو شروع کیا جائے. آج کے مقابلے کی جو پہلی شریک ہیں وہ ہیں حورین عدنان، اور آج کا جو موضوع ہے اس گرینڈ فنالے کا وہ ہے کون رکھے گا ہمیں یاد اس دور خود غرضی میں. تو بیٹا بسم اللہ کیجیے. جناب صدر، پہلے تو مجھے یہ سوچ کر حیرت ہوئی کہ اس موضوع کی ضرورت کیوں پیش آئی. پھر اپنے بڑوں سے، رشتہ داروں سے، پڑوسیوں سے یہ سوال کیا کہ کیا آپ کسی بیمار کی عادت کرتے ہیں، زخمیوں کی جان بچاتے ہیں، دوسروں کی غلطیوں پر انہیں معاف کر دیتے ہیں؟ تو جواب آیا بہت کم. اور تو اور وقار عید قریب ہے، آپ نے نئے کپڑے تو سلوا ہی ہوں گے، ہزاروں روپے کی خریداری بھی کی ہوگی، مگر ایسے کتنے لوگ ہوں گے جنہوں نے کسی غریب یا یتیم بچے کو بھی یاد کیا؟ اور اگر نہیں تو یہ بچے یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے ہوں گے کہ کون رکھے گا یاد ہمیں اس دور خود غرضی میں. حالات ایسے ہیں کہ لوگوں کو خدا یاد نہیں، جبکہ ہمیں تو اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی نسبت ہے جو عید کے دن ایک یتیم بچے کو روتا دیکھ کر بے قرار ہوتا ہے. جناب ہمارا گھر تو روشنی سے جگمگائے لیکن پڑوسی کے آنگن میں اندھیرا چھایا رہے. ہمارے بچوں کے تن پر قیمتی لباس ہو لیکن ہمسائے کے بچے سردی سے کپ کپا رہے ہوں. ہمارے دسترخوان پر طرح طرح کے کھانے سجے ہوں لیکن آس پاس کے کسی گھر میں فاقے ہو رہے ہوں. تو جناب صدر سوچئے کہ ہم مومن کہلانے کے حقدار ہیں؟ ایسے حالات میں جب بچے والدین سے شکوہ کرتے ہوں گے تو ان کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ جناب صدر، ایک وقت تھا کہ پورا معاشرہ ہاتھ بڑھا کر مصیبت زدہ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوتا تھا، مگر آج ہمدردی، ایثار اور خلوص جیسے جذبات صرف گویا قصہ پاری نہ بن چکے ہیں. یوں ہی موسم کی ادا دیکھ کر یاد آیا کس قدر جلد بدل جاتے ہیں انسان جان. جناب صدر، ذرا آگے چلتے ہیں. سفید کوٹ پہنے ڈاکٹروں کے دلوں میں جب لالچ ابھرتا ہے تو وہ دوا نہیں بلکہ موت بیچتے نظر آتے ہیں. علم کی روشنی پھیلانے والے تعلیمی ادارے علم کا نور نہیں بلکہ جہالت کا اندھیرا بیچتے ہیں. نہ جانے کیوں وہی جینا حرام کرتے ہیں جن کا دل سے بہت احترام کرتے ہیں. جناب صدر، حقیقت یہ ہے کہ ہمیں کسی کے آنسو، کسی کی فریاد یا کسی کی مجبوری ہمیں متاثر نہیں کرتی، کیونکہ ہم تو صرف اپنے فائدے اور نقصان کے بارے میں سوچنے کے عادی ہو چکے ہیں. خود غرض بنا دیتی ہے شدت کی طلب بھی، پیاسے کو کوئی دوسرا پیاسا نہیں لگتا. جناب صدر، یاد رکھیے زندگی صرف اس کا نام نہیں کہ ہم نے کتنی دولت کمائی یا کتنی کامیابی حاصل کی، بلکہ اصل زندگی تو یہ ہے کہ ہم نے کتنے دلوں میں خوشیاں داخل کی اور کتنے لوگوں کے دکھ درد میں شریک ہوئے. یاد رکھیے جو دروازے کبھی بند نہیں ہوئے ان کا راستہ ہمیشہ یاد رہتا ہے. جو درد کے سائے میں روشنی بن کر ابھرتے ہیں ان کا نام ہمیشہ احترام سے لیا جاتا ہے. ہمیں اپنے معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے دوسروں کے لیے جینے کا ہنر سیکھنا ہوگا، کیونکہ سوال سارے گلستہ کی زندگی کا ہے. نہیں سوال فقط میرے آشیانے کا، نہیں سوال فقط میرے آشیانے کا. شکریہ. واہ، بہت خوب بہت خوب بہت خوب. عشق میں جیت کے آنے کے لیے کافی ہوں اور میں اکیلا ہی زمانے کے لیے کافی ہوں. میں کیا بات ہے، کیا بات کہنا چاہوں گی بچی کے لیے کہ ماشاءاللہ سے بہت اچھا پریزنٹ کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اس کی لکس پریزنٹیشن ہے نا، یہ پاکستان کو آج ریپرزینٹ کر رہی ہے کہ آج یوم بالکل زبردست ماشاءاللہ. تو آج کے مقابلے کے جو دوسرے شریک ہیں ننے مننے سے ارتضا عمر، بیٹا تقریر پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب صدر، میرا آج کا موضوع اگر صرف انسانی آنکھ سے دیکھا جائے تو میرا موضوع بہت سادہ
اور سہل نظر آتا ہے، لیکن علی وقار اگر میرا موضوع جذبات کی آنکھ سے دیکھا جائے تو یہ بہت ہی سنجیدہ اور قابل فکر موضوع ہے۔ کون رکھے گا ہمیں یاد اس دور خود غرضی میں؟ حالات ایسے ہیں کہ لوگوں کو خدا یاد نہیں۔ علی وقار ایک وقت تھا جب انسان انس و مروت کا پیکر تھا، الفت و محبت کا مجسمہ تھا، خلوص وفا اخوت و موجود جیسے ثقیل معانی سے واقف ہوتے ہوئے بھی اس احساس سے آشنا تھا۔ مکر و فریب، حسد اور بغض و کینہ کی خلاصتیں اس کے دامن دل کو متوفر نہ کرتی تھی، مگر آج خود غرضی و خود پروری کی چاہتوں نے سوچ و فکر کے زاویے مختلف کر دیے۔ آج انسان کی نظر میں انسان کی اہمیت اور وفاداری کہیں زوال کے کسی گہرے کنویں میں غرق ہوتی جا رہی ہے۔ ہم اتنے خود غرض ہو چکے ہیں، اپنے فائدے اور اپنی ذات کے آگے ہمیں کچھ نظر نہیں آتا۔ آج ہم کسی سے بھی سلام بھی لیتے ہیں تو پہلے یہ سوچتے ہیں کہ یہ ہمارا کہاں اور کیسے فائدہ کر سکتا ہے۔ حتیٰ کہ سگے خونی رشتے بھی مفاد و لالچ کا شکار ہو چکے ہیں۔ جب غرض ہوئی تب پوچھ لیا، جب وقت ملا تب یاد کیا۔ اب اور حقیقت کیا لکھوں اس دور کے مخلص یاروں کی؟ جناب صدر، ہمارے ہاں لوگوں کی قدر و قیمت اس وقت تک رہتی ہے جب تک ہم اس کی قابلیت سے پیرامد ہو رہے ہوں، پھر اس کے بعد ان کی قدر صرف استعمال شدہ پیپر کسی رہ جاتی ہے۔ اس کی جیتی جاگتی مثال ہمارے ہیرو، ہمارے فخر ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی زندگی ہے۔ علی وقار، ہم نے دیکھا نہیں جو کچھ ہمارے حکمرانوں نے ان کے ساتھ کیا؟ تم آج کس مخلص کی بات کرتے ہو؟ لوگ یہاں پر نماز جنازہ پڑھتے ہیں، وہ بھی اپنے ثواب کے لیے۔ علی وقار، صرف یہی نہیں، خود غرضی کا سیاسی طور پر، تعلیمی طور پر، سائنسی طور پر جائزہ لیا جائے تو ہمارے نام نہاد حکمرانوں نے عوام کو ہاتھوں میں کشکول تھامنے پر مجبور کر دیا ہے۔ جہاں پہلے سائنس ایجادات انسان کے فائدے کے لیے برقی آلات اور مشینیں بنا رہی تھیں، وہیں آج ایٹم بم جیسی ایجادات بنا کر انسان کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ تعلیمی نظام میں نقل و رشوت کا عام ہونا اور میٹرک سسٹمز او لیولز کر کے تعلیم کو ذاتوں میں تقسیم کر دیا۔ ہمارے خود غرضی اس سے بڑھ کر کیا ہوگی؟ کیا آج ہم فلسطین اور کشمیر میں ہونے والے ظلم و ستم پر صرف خاموش تماشائی بنے کھڑے ہیں؟ آخر میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، اصل میں علی وقار انسان صرف نام کا انسان رہ گیا ہے۔ انسانیت مر چکی ہے۔ زندہ رہنے کے لیے آج بھی مرنا ضروری ہے کہ دنیا لاشوں کی شوقین ہو چکی ہے۔ آنکھیں بند کر کے دیکھ رہا ہے تماشا انسانیت جیسے زمین کے اندر سو گئی ہے۔ شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت خوب، بہت خوب، کیا بات ہے آپ کی، بڑا دھماکہ۔ بالکل بالکل، ننھے منھے سے ہیں، تلوار نظر آتے ہیں۔ تو بہرحال آج کے مقابلے کے جو آخری شریک ہیں عبداللہ ارشد، میں گزارش کروں گا بیٹا تقریر پیش کریں۔ وہ جو کچھ خواب تھے میرے ذہن میں، نہ میں کہہ سکا نہ میں لکھ سکا، جو زبان ملی تو کٹی ہوئی، جو قلم ملا تو بکھا ہوا۔ قلم ہے کہ لکھنے کے لیے بیتاب، حرف ہے کہ لفظ بننے کے لیے بے چین، اور الفاظ ہیں کہ جملوں میں ڈھلنے کے لیے بےقرار، کہ میں ایک ایسا تلخ حقیقت آئینہ لیے کھڑا ہوں جس میں ہم اگر اپنی صورت دیکھیں تو اپنی بدصورتی کا اندازہ ہوگا۔ ہم ایسے معاشرے کا حصہ بن چکے ہیں جہاں انسانیت دم توڑ چکی ہے۔ ایک ایسا زمانہ ہے جہاں لوگ خدا کو بھول گئے۔ وہ زمانہ گیا جہاں محبت بے غرض تھی، جہاں تعلقات سود و ضیاع کے ترازو میں تولے نہیں جاتے تھے۔ اور اب یہ حال ہے، کوئی روئے بھی تو لوگ دلاسا دینے کے بجائے تماشا دیکھتے ہیں۔ یہ کیسا زمانہ ہے جہاں لوگ انسان کو بھول گئے۔ یہ کیسا زمانہ ہے لوگ خدا کو بھول گئے۔ علی وقار، آج لوگ خدا کو بھول گئے ہیں تو انسان کو کیسے یاد رکھیں گے؟ جب خود غرضی کی دھند آنکھوں پر چھا جائے، جب خود غرضی کی دھند آنکھوں پر چھا جائے، جب دنیا کی چمک دمک پہ انسان اپنا ضمیر کھو دے تو نہ وقت کسی کو یاد رکھتا ہے اور نہ ہی لوگ۔ اور آج میرے ارد گرد ہر سو نا امیدی، کفر، مایوسی، غربت و افلاس کے ڈیرے ہیں۔ کئی ظلم و بربریت میں ڈوبی سرسبز وادی کشمیر ہے تو کئی خزاں کا کھنڈر اسرائیلی جالیت کا منہ بولتا ثبوت۔ اصل میں ہم اپنی خواہشات کیسے بن چکے ہیں؟ ہماری دعائیں صرف دنیا کی آسائشیں مانگتی ہیں، خدا نہیں۔ ہماری التجائیں مفادات کے گرد گھومتی ہیں، ہماری مسجدیں نمازیوں سے خالی اور بازار خریداروں سے بھرے ہیں۔ ہمارا ایمان عمل سے خالی اور اہل مغرب کے در پہ سوالی ہے۔ اگر آج کسی
किसी का हक मारा जाए तो कोई सवाल नहीं करता, किसी की इज्जत का जनाजा निकाला जाए तो कोई सवाल नहीं करता। आज मैं ये सवाल करता हूँ, कोई है जो ये एतराफ़ करे क्या महल कूफा है जो एक हुसैन की शहादत के बाद कितने और हुसैन के मुंतज़िर हैं? हमारे दिलों में यजीद वक्त का खौफ बनाए, हमारे दिलों में मुनाफिकत ने धीरे डाली। अली वकार कि हम वही गलती कर रहे हैं। अगर ऐसा है तो यकीन मानिए कल हमें कोई याद नहीं रखेगा, मिट्टी हो जाएगी पहचान हमारी अगर किरदार में रोशनी ना हुई। अभी भी वक्त है, आइए आइए खुलूस को अपनाइए, खुद गर्जी की जंजीरों को तोड़िए। लाखों आए लाखों गए, मगर वही राह जिसने रोशनी, जिसने यकीन को अपनाया, वही राह जिसने खुदा को अपनाया। आखिर में बस इतना ही, इस शहरे असेब में सिर्फ आंखें ही नहीं है काफी, उल्टा लटकोगे तो क्या सीधा नजर आएगा। वाह वाह वाह, क्या बात है, बहुत अच्छा, क्या बात है हसन। इससे मुझे एक बात याद आ गई, उल्टा लटकने से कि अकल के अंधों को सब उल्टा नजर आता है और मजनू नजर आती है, लैला नजर आता है। तो इसी ख्याल के साथ मैं चाहूंगा कि आज का जो फाइनल मुकाबला है उस पर आप अपनी राय भी दें और बताएं कि आज के मुकाबले में कौन फातेह है। तनकीद न तकरार बड़ी देर से चुप हैं, वाह वाह, हैरत है मेरे यार बड़ी देर से चुप हैं, गूंगों को तकल्लुम के मौके हैं मयस्सर, हम माहिर गुफ्तार बड़ी देर से चुप हैं। वाह वाह वाह, क्या बात है। आज का मुकाबला बाकायदा तौर पे लग रहा था कि फाइनल है और एक बेहतरीन मुकाबला देखने को मिला। और जो हमारी पूरी राव करामत प्रोडक्शन की एक काविश थी कि रोशन पाकिस्तान तकरीरी मुकाबले का इनेकाद हो और इस तरह का जो टैलेंट है वो निकल कर सामने आए, तो वो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कामयाबी हुई है। और आज के मुकाबले पे मैं ये कहना चाहूँगा कि ये देख रहे हैं आप, दो मुकर्रिर आपको एक जैसे हैं और एक थोड़े से लंबे नजर आ रहे हैं, लेकिन ये है कि ये एज का मुकाबला नहीं है, ये टैलेंट का मुकाबला है और सारे ही तीनों ही बच्चे स्कूल लेवल के ऊपर है। तो हमने किसी के साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं की है कि दो बच्चों के साथ हमने एक बड़ा खड़ा कर दिया है। माशाल्लाह कद में लंबे हैं लेकिन हैं ये भी स्कूल के स्टूडेंट ही, लेकिन वो कद में छोटे हैं, वो टैलेंट में बड़े हैं। हाँ, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि माशाल्लाह दोनों ही, हुरैन को तो मैं पिछले साल भी मैंने सुना था, बहुत ही अच्छी मुकर्रिरा है, और इसी के साथ इर्तिज़ा को आज मैंने दूसरी मरतबा सुना है, बहुत अच्छे मुकर्रिर है। रही बात हमारे आखिरी मुकर्रिर की, तो इनकी तकरीर और मवाद बहुत अच्छा था, लेकिन तलफ़्फ़ुज़ात दोनों के मुकाबले में इनके जो है वो थोड़े से गड़बड़ रहे हैं। तो मैं बिला ताखीर आपकी इजाज़त से नतीजे का ऐलान करना चाहूँगा। हमारे रोशन पाकिस्तान तकरीरी मुकाबले प्रोग्राम बज़्म सनागर 2025 के तीसरे फाते मुकर्रिर का नाम है अब्दुल्ला अरशद, माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक, तीसरी पोजीशन पर। और अब दूसरी बता दूंगा तो पहली वैसी पता चल जाएगी, तो हम पहली बता दें, करते हैं, पहली बता दें। तो बज़्म सनागर रोशन पाकिस्तान तकरीरी मुकाबले के इस पूरे सेगमेंट के जो फाते रहे हैं या रही हैं, वो उस मुकर्रिर का नाम है वक्त एक्सीड करने के बावजूद इर्तिज़ा उमर। क्या बात है, इर्तिज़ा उमर, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। इन्होंने अपना जो माशाल्लाह जामे गुफ्तगू की और मौजिज़ अल्फाज को चुनते हुए इतने छोटे से उम्र के अंदर ताफुन का लफ्ज और इस तरह के अल्फाजात को अदा करना, आवाज के उतार चढ़ाव बड़े जबरदस्त, है। वॉइस गेट्स बहुत अच्छा। हुरैन आपको भी बहुत बहुत मुबारक। हुरैन आप दूसरी पोजीशन पर हैं और पहली पोजीशन पर हमारे इर्तिज़ा उमर, और तीसरी पोजीशन जो है वो अब्दुल्ला अरशद ने हासिल की आज के मुकाबले में। बहुत बहुत क्लोज मुकाबला हुआ। जो फाते हैं आज के, उनके साथ जो है नेल्सन के गिफ्ट हैम्पर जाएंगे, डिनर सेट उनके साथ माशाल्लाह से जाएगा। ठीक है, और इसी के साथ प्रोग्राम में शामिल करते हैं एक छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं ब्रेक के बाद। प्रोग्राम बज़्म सनागर में एक बार फिर खुश आमदीद। दौरान वक्फा हमें ज्वाइन किया है बहुत ही खूबसूरत आवाज़ की मालिक हैं अलमास नायाम साहिबा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको हमारी बज़्म में बहुत बहुत खुश आमदीद। और आपके साथ मशहूर व मारूफ मजहबी शख्सियत मुफ्ती ग़ुलाम मुर्तज़ा साबरी साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको भी हमारी बस में बहुत बहुत खुश आमदीद। और अलमास नायाब साहिबा, मैं आपसे गुजारिश करूँगा अपनी खूबसूरत आवाज़ में नज़राना अक़ीदत पेश करें। ज़हे मुक़द्दर हुज़ूरे हक़ से सलाम आया, पयाम आया, झुकाओ नज़रे बिछाओ पलके, अदब का आला मकाम आया, ज़हे मुक़द्दर। ये कौन सर से कफन लपेटे चला है उल्फत के रास्ते पर, ये कौन
फरिश्ते हैरत से तक रहे हैं, ये कौन सी एहतराम आया, ज़ह मुक़द्दर हुज़ूर हक़ से सलाम आया, पयाम आया। माशाल्लाह, क्या बात है, माशाल्लाह। माशाल्लाह। हमेशा अल्लाह की तरह आपको बहुत सलामत प्यारा रखे। कलाम, जी हाँ, बहुत बिल्कुल। खूबसूरत। और दौरान वक्फा हमें ज्वाइन किया है आशिर खान ने। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आशिर आप? ठीक है, खैरियत से हैं? अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, आप बताएं कैसे हैं? करम करम मालिक। अच्छा, आशिर खान के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि आशिर खान को मैंने कराची यूनिवर्सिटी के एक इवेंट में होस्टिंग करते हुए देखा था, तब मैंने इनसे वादा किया था कि आपको मैं ये मौका टेलीविज़न पे मुहैया करूँगा, और आज हमारे साथ हैं। तो देखते हैं कि मेज़बानी के जौहर किस तरह से दिखाते हैं। हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, सवालात आपके पास मौजूद हैं, शुरू कीजिए। सबसे पहले तो यहाँ तमामी हाजरीन और देखने वाले तमामी हाजरीन और सामीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, जैसे कि आप सबको मालूम है कि हमारे साथ मौजूद हैं एक बहुत ही आलिम दीन मुफ्ती ग़ुलाम मुर्तज़ा साबरी साहब। अस्सलाम वालेकुम। तो कुछ सवालात ऐसे हैं जो कि हमारे नाजरीन की तरफ से किए जाते हैं, उनमें से कुछ सवाल मैं आप सबसे गुजारिश करना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे और सच्चे अंदाज में उसका जवाब दे सकेंगे। पहला सवाल मुफ्ती साहब आपसे है कि ये बताइए कि इस्लाम में जो शरीयत में फ़ितरा अदा क्यों किया जाता है? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरीयत मुतहरा के अंदर फ़ितरा इसलिए अदा किया जाता है कि अल्लाह ताला ने हमें माह रमज़ान जैसी नेमत अता फ़रमाई है और हम रोज़ा रखते हैं। रोज़ा जो है इसकी शरई पाबंदियाँ बहुत ज़्यादा हैं। सिर्फ़ खाना पीना छोड़ने का नाम रोज़ा नहीं है, बल्कि इंसान के जिस्म के हर उज़व का रोज़ा होता है। और ऐसी हालत के अंदर कहीं इंसान से लव कलाम हो जाता है, कहीं कोई ऐसी ग़ीबत चुगली हो जाती है, कोई ऐसा गुनाह सगीरा हो जाता है, तो इसलिए सदका फ़ितर को वाजिब करार दिया है। इसके दो फ़ायदे भी हैं। एक तो इंसान की नेकियां जो है बढ़ती हैं और उसके गुनाह माफ़ होते हैं। दूसरा ये है कि गरीब और यतीम जो है, गरीब व गुरबा, उनका भला हो जाता है। इसलिए अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हर आज़ाद मर्द औरत के ऊपर सदका फ़ितर वाजिब है, और जो बच्चा पैदा होता है उसके वालिदैन के ऊपर, उसके बाप के ऊपर जो है सदका फ़ितर वाजिब होता है कि इसमें सदका निकल जाता है। और अस्सदका तो रद्दुल बला, सदका बलाओं को टालने वाला है कि इंसान जो है आने वाली आफात व बलिया से भी महफूज हो जाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, हमारे साथ एक और ही हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं, डॉक्टर समीन तनोली साहब। आपसे एक गुजारिश, एक सवाल की कि ये बताइए कि आपकी जो वेलफेयर है उसकी जो फंडिंग है वो कहाँ से आती है आपके पास, जिससे आप अवाम उल नास की खिदमत करते हैं, वो कहाँ से आती है फंडिंग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे बड़ा अहम सवाल आपने किया है। हमारी वेलफेयर की फंडिंग हमारी बरादरी के कोई मुखय्यर हज़रात हैं और उनकी एक हमने कमेटी तश्कील दी हुई है जो कि अपने, जैसे कि माह रमज़ान चल रहा है तो भी मुफ्ती साहब भी फरमा रहे थे, सदक़तुल फ़ितर और इसके अलावा ज़कात जो हर मालदार इंसान पे फ़र्ज़ है, तो वो जो ज़कात के पैसे होते हैं उनको हम अपने गरीब गुरबा लोगों पे ख़र्च करते हैं। और उसके अलावा ये नहीं कि हम अपनी बरादरी पे, तनोली बरादरी पे ही करें, बल्कि अवाम उन्नास पे ख़र्च किए जाते हैं वो। ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छा लगता है जब ऐसे लोग हमारे माशरे में मौजूद होते हैं। तो उसकी आगे बढ़ने से पहले एक शेर मैं अर्ज़ करना चाहूँगा जो कि हमारे हालात पे है कि बर्बादे गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफ़ी था, हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्ता क्या होगा। अब हम अपने आखिरी मेहमान की तरफ बढ़ते हैं, फराज अहमद तनोली साहब। आप ये बताइए कि सूबे खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की जो अभी मौजूदा हालात हैं, कशीदा हालात, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखें, अभी हाल ही में बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक तजवीज़ पेश की थी कि तमाम सियासी जमातों को मिल बैठ करके उसमें एक जायमा जो है हल तलाश करना चाहिए।
میں سمجھتا ہوں ان کی یہ جو ایک تجویز تھی وہ بڑی اچھی تجویز ہے. ملک کی اس وقت جتنی بھی تمام پولیٹیکل فورسز ہیں میں سمجھتا ہوں ان کو مل بیٹھ کے آپس میں صلاح مشورے کے ساتھ اس ملک کو آگے ان بحران سے نکالنا چاہیے. ابھی اس وقت ایسے حالات نہیں ہیں کہ کوئی ایک پارٹی جو ہے ان تمام حالات کا مقابلہ کر سکے. تمام پولیٹیکل فورسز کو مل کے بیٹھنا چاہیے, جتنے ہمارے لیڈرز ہیں ان کو بیٹھنا چاہیے. بیٹھ کے تبھی جا کر کے میں سمجھتا ہوں کہ اس بحران سے جو یہ اس وقت ہمارا ملک دہشت گردی کا وہ بنا ہوا ہے تو تبھی نکل سکتا ہے کہ جب یہ سارے لوگ پولیٹیکل فورسز ایک ساتھ بیٹھ کے اس کو نکالیں. انشاءاللہ. اور عاشق خان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, اور میری دعائیں آپ کے ساتھ ہے کہ میزبانی کے میدان میں آپ کو اللہ تعالیٰ ڈھیروں ڈھیروں ترقیاں اور کامیابی عطا فرمائے. آپ تمام معزز مہمانان گرامی کی آمد کا بہت بہت شکریہ پہ تشریف لائے, اور اسی کے ساتھ شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے تمام ہی اسپانسرز کا. اور کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے, صاحبہ کو اجازت دیجیے. جانے سے قبل شامل کریں گے عقیل انجم صاحب کی آواز میں ایک خوبصورت کلام. جی عقیل انجم صاحب. راستے نکھر نکھر گئے, راستے نکھر نکھر گئے, راستے نکھر نکھر گئے, مصطفیٰ جدھر جدھر گئے, مصطفیٰ جدھر جدھر گئے, اور جبرائیل بھی ہے دم بخودے.